वबरकातुह। अजान की बात की दुआ, अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावति ताम्मा व सलाति काइमा आति मुहम्मदन लिल वसीलता वल फजीलता व दर्रतन रफिया व बहसु मकामन। रहमतुल्लाहि व बरकातुह। खाना खाने से पहले की दुआ, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। वुज़ू करने की बात की दुआ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हदीस नंबर 3, मन गश्शा फलैसा मिन्ना। अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। इफ्तार की दुआ, अल्लाहुम्मा लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ्तरतु फतक़ब्बल मिन्नी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। पानी पीने की सुन्नत, नंबर 1 हयात से पीना, नंबर 2 देखकर पीना, नंबर 3 देखकर पीना, नंबर 4 बिस्मिल्लाह पढ़कर पीना, नंबर 5 चीज साफ में पीना, नंबर 6 पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। भाई हंसना नहीं, देखो छोटे बच्चे हैं, वो आपसे तो माहौल खराब हो जाएगा। नहीं बुलाया, ये हमारा इबरत के बारे में लिखना है। अब इनके बाद मोइनुद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। सोवन कलिमातुन सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। सुन्नत नंबर 1 मस्जिद से बायां पाँव रखकर निकलना, नंबर 2 बिस्मिल्लाह पढ़ना, नंबर 3 दरूद शरीफ अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह पढ़ना, नंबर 4 मस्जिद से निकलने की दुआ पढ़ना, अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह पढ़ना, नंबर 5 पहले दायां पाँव में जूता पहनना, बायां पाँव में जूता पहनना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अमीरुल मुमिनीन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बहुत मशहूर सहाबी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे खलीफा थे। आपने अपनी दो खलीफात में अपनी रियाया का बहुत ख्याल रखा। लोगों के हालत से वाकिफ होने की तरह आप रातों को गली कुंजों को और दूर दराज हलकों में निकल जाया करते थे और एक आम इंसान की तरह घूम फिर कर लोगों की खबरगिरी फरमाते और इनकी जरूरत पूरी करते। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि दुआ पढ़ने से इबादत होती है। अब इनके बाद
کے بعد تبسم warahmatullahi wabarakatuh. Sabar unneki dua. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nusyur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadis number 1. Adinu yusrun, din आसान है. अस्सलाम वालेकुम. اب ان کے بعد آواز کرنا نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہم کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ماشاء اللہ, بہت سوچنے. آواز کرنا نہیں, آواز کرنا نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسجد میں داخل ہونے کی سنت ہے. نمبر ہے پہلے بائیں پاؤں سے جوتا اتارنا, پھر دائیں پاؤں سے. نمبر 2 دائیں پاؤں سے مسجد میں داخل ہونا. نمبر 3 بسم اللہ پڑھنا. نمبر 4 درود شریف الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ پڑھنا. نمبر 5 مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھنا. اللہم افتح لی ابواب رحمتک. نمبر 6 اعتکاف کی نیت کرنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث نمبر 5. علیکم بالصدق, ہمیشہ سچ بات کہو. سچ بولنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں, اس لیے ہمیشہ سچ بولو. جھوٹ سے ہمیشہ بچے رہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اپنی اپنی ساتھی سے کہا, اس گھر کو پہچان لو. اگلے دن اپنی اس ماں اور بیٹی کو اپنے پاس بلایا. دونوں کو رات والی طرف یاد دلائی. ماں تو شرم کی وجہ سے پانی پانی ہو گئی اور اس کی بیٹی اپنی نیک نیت کی وجہ سے سر بلند رہی. امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عورت سے کہا, میں تمہاری بیٹی کے ساتھ اپنی بیٹے کی شادی کرنا چاہتا ہوں. اس عورت نے بے خوشی سے منظور کر لیا. امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی سجادہ سے عاصم سے اس اب ان کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دودھ پینے کے بعد کی دعا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین. نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. میرے بھائی اور بہنوں, اسلام کا پہلا کلمہ یہ ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جب کوئی شخص سچے دل سے کلمہ پڑھ لیتا ہے تو وہ قومی بن جاتا ہے. اس کلمے کے دو حصے ہیں. ایک حصہ یہ ہے لا الہ الا اللہ, اس کا ترجمہ یہ ہے نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ ذات ایسی نہیں ہے کہ جس کے بندگی کے چاہے, کیونکہ اللہ ہی سب کا خالق ہے, اللہ ہی سب کا مالک ہے, اللہ ہی سب کا پالنہار ہے, اللہ ہی روزی دینے والا ہے, اللہ ہی مرانے اور جلانے والا ہے. یہ ہمارا اقرار ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ ہمارا علم ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ ہمارا ایمان ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب ان کے بعد رسوانا. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والقرآن الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة
95 से निकलने के हम पूरे अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह को नाराज करके कहाँ जाओगे? दुनिया को किस कोने में छुपोगे? ऐसी कोई नहीं जगह। क्या आप चाहते हैं कि अल्लाह आपसे नाराज हो? नहीं ना। अब क्यों छोड़ रहे हो नमाज को? नमाज सुनना अल्लाह को नाराज करना। नमाज कितनी देर की होती है? फजर 10 मिनट, जोहर 15 मिनट, असर 8 मिनट और मगरिब 10 मिनट, इशा 11 मिनट, टोटल 57 मिनट है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लिखा है ज़ईफ़ा थी कि जो मक्का में रहती थी, वो इन बातों को सुनती थी मगर खामोश रहती थी। वो सुनती थी मोहम्मद है कोई हाशिम घराने में, वो कहता है खुदा बस एक है सारे जमाने में। लिखा है ज़ईफ़ा थी कि जो मक्का में रहती थी, वो इन बातों को सुनती थी मगर खामोश रहती थी। वो सुनती थी हुब्बुल क़िला जो कि तज़लील करता है, दुआ करके उठी सजदे से और वो अपने घर आई। समझती थी दिल में अब मेरी उम्मीद भर आई। लिखा है ज़ईफ़ा थी वो जो मक्का में रहती थी, वो इन बातों को सुनती थी मगर खामोश वज़ के फ्राई वज़ में 4 फराज है। नंबर पिशान के बालों से तोड़ी के नीचे तक, एक कान किलो से दूसरा कान किलो तक पूरा चेहरा धोना। नंबर 2 दोनों हाथों को खाने की सुन्नत। नंबर 1 दस्तरखान बिछाना। नंबर 2 दोनों हाथों बट्टे तक धोना। नंबर 3 खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना। नंबर 4 एक दोनों। नंबर 12 खाते। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नबी किसे कहते हैं? नबी अल्लाह ताला के नेक बंदे होते हैं जो अल्लाह ताला के अहकाम उसके बंदों तक पहुंचाते हैं। हमारे नबी का नाम क्या है? हमारे नबी का नाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कब हुई? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 12 रबी अव्वल पीर के दिन सुबह शादी के वक्त हुई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश कौन सी साल में हुई? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 570 पर 1 साल में हुई। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या है? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम क्या है? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदा का नाम आमिना है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान करीम में कितनी सूरह है? कुरान करीम में 114 सूरह हैं। इस्लाम की बुनियाद कितनी चीजों पर है? इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। वो 5 बुनियादी चीजों कौन से है? 1 कलमा, 2 नमाज, 3 ज़कात, 4 रोजा, 5 हज। ईमान लाना किसे कहते हैं? दिल से मकीन और जवान से इकरार करने को ईमान लाना कहते हैं। इस्लाम का कलीमा क्या है? इस्लाम का कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस्लाम किसे मज़हब है? इस्लाम अमन अमन वाला मजहब है। इस्लाम में सबसे अहम इबादत कौन से है? इस्लाम में सबसे अहम इबादत नमाज है। नमाज किसे कहते हैं? अल्लाह ताला के इबादत का एक खास तरीका है जो अल्लाह ताला और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। वज़ू किसे कहते हैं? मखसूस अदा के दुआ और सर का। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सोने की सुन्नतें। नंबर 1 ईशान के बाद जल्दी सोने की फिक्र करना, दुनिया की बातें ना करना। नंबर 2 सोने से पहले कपड़े तब्दील करना। नंबर 3 बावजू सोना। नंबर 5 3 सिलाई सुरमा लगाना। नंबर 6 3 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह करना। नंबर 7 तस्बीह फातिमा सुबहान अल्लाह 30 पर 3 बार, अल्हम्दुलिल्लाह 30 पर 3 बार, अल्लाहु अकबर 30 पर 4 मरतबा पढ़ना। नंबर 8 सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास पढ़ना। नंबर 9 दहनी करवट किबला रुख कर हाथ रुखसार गाले के नीचे रखना। नंबर 10 पेट के बल अंदर न लेटना। नंबर रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा ताला की किताबें कितनी है? खुदा ताला की छोटी बड़ी बहुत से किताबें हैं।
ہے؟ اللہ تعالیٰ کی چھوٹی اور بڑی کتابوں کو کیا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی چھوٹی کتاب کو صحیفے اور بڑی کتاب کو کتاب کہتے ہیں۔ مشہور آسمانی کتابیں کتنی ہے؟ مشہور آسمانی کتابیں 4 ہے۔ اللہ کی کتابیں اور صحیفوں کے بارے میں کیا ایمان رکھنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی کتابیں اور صلاح وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیریت سے ہونا بہن؟ الحمدللہ خیریت سے ہوں، آپ بھی خیریت سے ہو کیا بہن؟ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ کیا دینی تعلیم حاصل کی ہو بہن؟ ہاں دینی تعلیم حاصل کی ہوں۔ صبح اٹھ کر غسل کرنا، کریم پاؤڈر لگانا، بال ڈالنا، سر پر اونی نہیں ڈالنا، اسی کو بولتے ہیں نا بہن؟ استغفراللہ۔ ہونا میں توبہ کرتی ہوں، میں بھی دینی تعلیم حاصل کرتی ہوں، انشاءاللہ میں چلتی ہوں۔ خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ اور ان کے بعد رقیہ سیر النساء۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فرشتے کسے کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے نورانی مخلوق کو فرشتے کہتے ہیں۔ فرشتے کتنے ہیں؟ بے شمار ان کے قدر اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو معلوم نہیں۔ مشہور فرشتے کتنے ہیں؟ مشہور فرشتے 4 ہے۔ اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے۔ وہ 5 چیزیں کلمہ، نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج۔ اسلام میں سب سے اہم عبادت کون سی ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تم کون ہو؟ ہم مسلمان ہیں۔ مسلمانوں کا مطلب کلمہ کیا ہے؟ اسلام۔ اسلام کا کلمہ کیا ہے؟ اسلام کا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اسلام کیا سکھاتا ہے؟ اسلام سکھاتا ہے کہ اللہ ایک ہے، بندگی کے لائق وہی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا کون سنتا ہے؟ دعا اللہ سنتا ہے۔ زندگی اور موت کون دیتا ہے؟ زندگی اور موت اللہ دیتا ہے۔ تم اپنا سر کس کے سامنے جھکاتے ہو؟ ہم اپنا سر صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکاتے ہیں۔ قرآن مجید کس کی کتاب ہے؟ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے۔ قرآن کیا سکھاتا ہے؟ قرآن دنیا اور آخرت تمام بھلائیاں سکھاتا ہے۔ کیا بننے کے بعد تمہارا زندہ؟ قائل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت اسرائیل علیہ السلام۔ اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے: کلمہ، نماز، زکوٰۃ، حج اور روزہ۔ اسلام کا سب سے اہم عبادت کون سی ہے؟ اسلام میں سب سے اہم عبادت نماز ہے۔ کس مہینے کے روزے فرض ہے؟ رمضان کے مہینے کے روزے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جبار بھائی کیا حال ہے؟ کیسے ہیں مدار بھائی؟ سب اللہ کا فضل ہے۔ جبار بھائی تمہارے بیٹے کو لے کر کہاں جاتے ہو؟ میرے بیٹے کو لے کر شادی دیکھنے جاتا ہوں۔ ارے مدار بھائی، آدمیاں تو چھوری کا رشتہ دیکھنے جاتے ہیں، لیکن تم تو چھورے کا رشتہ دیکھنے جاتے ہو۔ ارے جبار بھائی کیا بات ہے؟ مجھے ایک بیٹا ہے، بہت سارے نذرانہ لے کر خوب جلسے سے کریں گے، لیکن کوئی بھی نذرانہ نہیں دیتے۔ اگر تمہارے نظر میں بڑے گھر والے ہیں تو بولو۔ ارے مدار بھائی، میرے سمجھ میں ایسے کوئی نہیں ہے جہاں تم کو خوب نذرانہ مل سکے، لیکن ہاں ایک چاچا صاحب ہیں جو اپنی بیٹے کا رشتہ تلاش کر رہے ہیں۔ ارے مدار بھائی چلو ان کے پاس چلیں۔ ارے جبار بھائی میرے کام میں دیری نہیں، جلدی کرنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چاچا جان وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے مدار بھائی اور جبار بھائی؟ سب اللہ کا فضل ہے۔ چاچا جان یہ مدار صاحب کا لڑکا دیکھیے چاچا جان، جو اپنے بیٹے کا رشتہ تلاش کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں آپ کی لڑکی کا رشتہ مدار صاحب کا لڑکا سے لگا دوں۔ ہاں میری بیٹی کا بھی رشتہ تلاش کرتا ہوں۔ اچھا بیٹا تمہارا نام کیا ہے؟ چاچا میرا نام ستر ہے۔ ہاں میری بیٹی کا نام گل سنوبر ہے۔ تم کہاں تک پڑھے ہو؟ چاچا میں ڈگری پاس ہوں، بنگلور میں جاب کرتا ہوں، مہینے کو 50,000 روپیہ کماتا ہوں۔ ٹھیک ہے، مجھے لڑکا پسند ہے، چلو لین دین کی بات کرتے ہیں۔ چاچا میرا بیٹا ڈگری پاس ہے، ویسے تو پوچھ لیں لڑکے کا دل میں کیا ہے؟
हाँ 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 अब्बू जी जरूर चाहिए। 5 लाख नजराना, 20 लाख का घर, 50 ग्राम सुन्ना, 2000 आदमी को दावत, 1 बुलेट गाड़ी, बस अब्बू जी। ला हौला वला कुव्वता, हमारे इस्लाम में नजराना लेना देना हराम है। चाचा जान मेरे बेटे से शादी करना है तो करो, वरना बद्दुआ ना करो। आप दोनों का दिमाग खराब हो गया है। अरे मदार भाई ये सब पुराने लोग लगते हैं, कुछ मालूम नहीं। जब लेने की बारी आती है रिवाज देखते हैं, जब देने की बारी आती है फतवा जाते हैं। अरे जब्बार भाई चलो दूसरा रिश्ता ढूंढेंगे। जरा टाइम सबर करो, मैं मौलाना साहब को फोन करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है? सब अल्लाह का करम और फजल है। मौलाना साहब जरा टाइम मेरे घर पर तशरीफ लाई है। अच्छा ठीक है चाचा जान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है? सब अल्लाह का करम है। ठीक है चाचा जान, बताओ क्या मसला है? मदार साहब के लड़के को नजराना चाहिए, उसके बारे में बताइए। अच्छा ठीक है चाचा जान, लेन देन बहुत बड़ा गुनाह है और हमारे आका और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहेज की लेन देन लानत फरमाई है। लेकिन आज हमारे माशरे में जहेज की लानत, जहेज की हिस्स, जहेज की ख्वाहिश, जहेज की चाहत इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि लोग आपस में लेन देन की फक्र करते हैं। हद तक शादी के 6 महीने से तैयारी अपना घर का सामान खाली कर देते हैं। इसलिए मेरे भाइयों ये सब गुनाह की चीज है। आप तारीख उठा कर देखिए, दुनिया के हर हिस्से में, खासकर हिंदुस्तान में देखो कितने गरीब लड़कियों के बाप जहेज का सामान ना देने की वजह से जवान जवान लड़कियां फांसी लगा लेते हैं और जला लेते हैं। इसलिए मेरे भाइयों मैं आप सभी से पूछना चाहता हूँ कि हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अब कितने जहेज दिए? हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत रुकैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, खुद हम सब के आका और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दीदी से कितने जहेज लिए? इसलिए मेरे भाइयों शादी या शादी का नाम है, इबादत का नाम है। शादी मेहंदी का नाम नहीं, शादी जहेज का नाम नहीं, शादी फुजुल खर्च का नाम नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों शादी में गाना बजाना बंद करो। शादी सुन्नत का नाम है। अल्लाह ताला हम सबको इस अमल करने की तौफीक अता फरमाए। माफ कीजिए मौलाना साहब, हम नजराना ना लेंगे ना देंगे। दुआ करें अल्लाह हम सबको माफ करे। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये दुनिया वालों छोड़ दो आदत नजराना की, अच्छी नहीं रिवायत नजराना की। अजीब मांग रहा है हजरात देखिए, जमाए मांगता है खैरात देखिए। भाई माशाल्लाह हो चुके हैं पूरे। मैं आप हजरात से गुजारिश करता हूँ, देखिए भाई ये मदरसे में छोटे छोटे बच्चे आने का मकसद क्या है? देखो ये अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जमात में जो साथी जाते हैं वहाँ कहते हैं कि पहले हम और आप इज्तिमा को भी जाते हैं, आखिर में कहते हैं देखो अपने बच्चों को मकातिब में भेजो भाई, अपने बच्चे को मकतब में मदरसे में भेजो भाई। अगर ये बच्चा अल्लाह और रसूल का, माँ बाप का हुकूक, अल्लाह को पहचानना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल कर लिए तो बच्चे कामयाब हो जाते। घर में भी बरकत आते, घर में भी अदब कायदे होते। जब मकतब में ऐसे छोड़ डाले, मकतब में आना छोड़ दिए तो बच्चे बिगड़ जाते भाई। इसीलिए मेरे भाई और मेरी माँ और बहनों से गुजारिश है अपने बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को भेजने की कोशिश करें भाई। और देखो मेरे भाई ये बच्चे को 2 साल में ये गए साल इस वक्त में मस्जिद शुरू हुए, ओपनिंग शुरू हुए, उस टाइम में बहुत हालत खराब थी। इस बार तो इंशाअल्लाह नहीं दे सके तो आप हजरात से गुजारिश है जिसे जितना हो सके भाई इनाम की वजह से बच्चे को कुछ देना जरूरी है। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम भाई बुजुर्गों दोस्तों, छोटे छोटे बच्चे खाने की दुआ, पानी पीने की सुन्नत, पानी कैसा पीना, मस्जिद में कैसा आना, मस्जिद में से बाहर को कैसा जाना, लेटरिन को जाना कैसा जाना, गुस्ल के फर्ज 70-80 साल हो गए, गुस्ल के फर्ज तक मालूम नहीं। वो कहाँ मालूम होती है? तो अल्लाह के रास्ते में गए तो मालूम होती, नहीं तो मदरसे का को मरतब में सीखे। तो छोटे छोटे बच्चे देखे कैसा बोलिए गुस्ल के फर्ज 3 क्या अच्छा बोले। देखो बच्चे 70-80 साल हो गए, गुस्ल के फर्जा तक मालूम नहीं। अल्लाह माफ करना, ऐसे हालत में मौत आ गई, हमारा हाल क्या बोला? 70-80 साल, 50 साल, 40 साल, कितने लोग हैं ऐसे
गुस्ल के फरिया तक मालूम नहीं। पाकी आधा ईमान, पाकी आधा ईमान। पाक है ऐसे हालत में मौत आ गई, पाक नहीं रहे ऐसे हालत में मौत आ गई, हमारा कैसा क्या क्या हाल होगा भैया। उसके बाद से बच्चों को माँ बहनों से गुजारिश है, बच्चों को पूरे को मरतब को भेजे तो तुम्हारा सहारा बनती, तुम्हारे हाथ पाँव में साथ देती, माँ बाप की इज्जत करने वाले बनती, बड़ों को कैसा बात करना, छोटों को कैसा बात करना, बच्चों को मरतब को भेजो। हमारा इधर फारिग होकर भी उन्हें वही काम नहीं है, बच्चों को तरबियत कराती हूँ, तुम लोग साथ देने वाले बनती नहीं तो तुम ना कहा। रात है, अल्लाह ये रात दी है, हमें गनीमत समझना भाई। अब इनके बाद भाई दुआ हो जाती है, दुआ के बाद इंशाअल्लाह कुछ देर 9:50 को नमाज होगी भाई इंशाअल्लाह। हमारे जिम्मेदार कहते हैं कि मस्जिद के इंशाअल्लाह आइंदा साल से चाहे कुछ भी हो जाए, इंशाअल्लाह आइंदा साल से पूरे बच्चे को इनामा देंगे, इंशाअल्लाह वादा किया है। इंशाअल्लाह बोले कि मशवरा करेंगे, आइंदा साल से एक बार भी ऐसे चुकना नहीं, हर साल इंशाअल्लाह पूरे बच्चे को इनाम देंगे। अच्छा दुआ कर लेंगे भाई पूरे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين। اے اللہ یا پروردگار عالم، یا اللہ ہم بہت بڑے گنہگار ہوں، اے اللہ اس بچے کے لائق بھی نہیں تھے مولا، اے اللہ ان چھوٹے چھوٹے بچے معصوم بچے کے لائق بھی نہیں تھے اے اللہ، اللہ لیکن تو چن لیا ہے مولا، اللہ ان معصوم بے گناہ بچے ہیں مولا، اللہ اس مکاتب میں چھوٹے چھوٹے معصوم بے گناہ بچے اے اللہ علم حاصل کر رہے ہیں مولا، اے اللہ ان بچوں کو، اے اللہ ان چھوٹے چھوٹے بچوں کو اے اللہ ان کی ذہن کو قوی عطا فرما، اے اللہ ان کی ذہن کو کھول دے مولا، اے اللہ ایک ایک حرف کو اے اللہ صحیح ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ان بچوں کو جو ذہن کمزور ہے اے اللہ ان کو قوی بنا دے مولا، اے اللہ یہ شب برات کی رات ہے، بہت مبارک والی رات ہے، چھوٹے چھوٹے بچے بچیاں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، اے اللہ قرآن شریف کو ایک ایک حرف کو صحیح ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ ہماری ماں بہنوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ساری مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جو بیمار ہے ہاسپٹل میں ہے نہ جانے کیسے کیسے بیماری میں مبتلا ہے اے اللہ شفا عطا فرما، اے اللہ خاص کر اس بستی کی حفاظت فرما، اے اللہ اس بستی میں رہنے والوں کی حفاظت فرما، آپس میں محبت عطا فرما، اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ سارے مسجدوں کو آباد عطا فرما، اے اللہ ان بچوں کی حفاظت فرما، ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو تیرے کرم سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ 9:50 لحظے کو نماز ہوگی بھائی۔ في لوح محفوظ الله أكبر الله أكبر الله أكبر۔ دوستو شب برات شب قدر، شب برات شب قدر، شب قدر بعض علماء کے نزدیک میرے حضرات کہتے ہیں کہ رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں سات راتوں میں تلاش کریں، اور شب برات بہت بڑی فضیلت والی رات، تو اللہ یہ رات دی ہے تو ہمیں یہ نہ سمجھے کہ اب وہ نماز ہوگا
आमीन भी ऑटो नको दे दे अच्छे बात बोलता रहे रगा सो रगा मैं ना बच्चा ना